मजबूर थी, गरीब थी, इसलिए जेल रोड पर खाने का स्टॉल लगाती थी। एक रात स्टॉल बंद करते देर हो गई तो झूठे इल्ज़ाम में पुलिस मुझे जेल ले गई। मैं रोने लगी, पर उस रात मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। मैं जेल में अकेली थी और मुझ पर बहुत जुल्म हुए। कुछ ही वक्त बाद मैं बदनाम भी हो गई तो एक बूढ़े मौलवी ने मेरा निकाह अपने बेटे से कर दिया। वो हमेशा मुझसे अपना चेहरा छुपा के रखता। मैं सालों उसका चेहरा न देख पाई। जब अचानक उसका इंतकाल हुआ तो मैंने छुपकर उसका कफन हटाया तो मेरी चीखें पूरे घर में गूंज गई, क्योंकि वो लड़का तो। मैंने अपने स्टॉल की बत्ती बुझाकर बर्तन समेटने शुरू किए। रात का पहर गहरा हो चुका था। मैंने जल्दी जल्दी काम खत्म किया और घर जाने के लिए सामान समेटने लगी। जेल रोड पर कुछ पुलिस वाले गश्त कर रहे थे। इनकी नजरें मुझ पर थीं और वो मेरे करीब आ गए। मैंने कहा, साहब, मैं बस वापस घर जाने लगी हूँ। लेकिन उनमें से एक पुलिस वाले ने कहा, मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम जैसी औरतों को काम के बहाने अपने गुनाह छुपाने की कोशिश करते हो। मैंने बेबसी से कहा, साहब, मैं सिर्फ 2 वक्त की रोटी के लिए मेहनत करती हूँ। लेकिन उन्होंने मेरी बात सुनी अनसुनी कर दी और मुझे अपनी गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लिया। चलो हमारे साथ, बाकी हम अपनी तहकीकात से पता लगा लेंगे कि कितनी मेहनत करती हो। मेरे आंसू बहते जा रहे थे और मैं पुलिस स्टेशन के कोने में बैठी अपनी किस्मत को कोस रही थी। सुबह होने पर मुझे एक झूठे केस में फंसा दिया गया और फिर अदालत ने मुझे जेल भेज दिया। मेरी जिंदगी के ये दिन एक ऐसे अजियतनाक ख्वाब की तरह थे जिससे जागने का कोई रास्ता नहीं था। जेल की कोठरी में मैंने बहुत जुल्म सहे। वहाँ की कैदी औरतें भी मुझ पर चढ़ दौड़ती थीं। मेरी खामोशी उनके लिए एक तमाशा बन जाती थी। रात की तारीकी में जेल की कोठरी का माहौल वहशतनाक होता था। मैं एक कोने में सुकड़ कर बैठी रहती। जेल की तंगो तारीक दीवारें मेरे दिल की घुटन को मजीद बढ़ा देती थी। मगर मेरी असल आजमाइश इन रातों में होती जब वो पुलिस ऑफिसर मेरे पास आता था। वो जो मेरे लिए एक भयानक ख्वाब से भी ज्यादा भयानक हकीकत बन गया था। वो हर रात अपने शैतानी इरादों के साथ आता और मैं बेबसी से अपने आप को इसके जुल्म के सुपुर्द कर देती थी। मैं चीखना चाहती थी, अपने दर्द को दुनिया के सामने लाना चाहती थी, मगर मेरी आवाज़ जेल की इन मोटी दीवारों में दम तोड़ देती थी और वो अपनी ताकत के नशे में चूर होकर मेरी बेबसी का फ़ायदा उठाता था और मैं खामोशी से अपने आंसू पीती रहती थी। मेरे लिए वो लम्हे वक्त के बदतरीन हिस्से थे। मैं जीते जी मर चुकी थी। एक रात जब उसने मुझे मज़ीद तकलीफ़ दी तो मैंने दिल में फ़ैसला किया, मुझे किसी न किसी तरह अपनी आज़ादी वापस लेनी होगी। मगर जेल की ये सुलाखें और इस ऑफिसर की शैतानी ताकत मेरी हर कोशिश को नाकाम बना देती थी। फिर एक दिन मेरी कोठरी में एक खातून कैदी आई। वो भी ज़िंदगी की आजमाइशों से तंग आ चुकी थी। वो मेरे करीब आकर बोली, बहन, तुम्हारे अंदर वो हिम्मत क्यों नहीं है जो तुम्हें इन दरिंदों के खिलाफ खड़ा कर सके। मैंने रो कर कहा कि मेरे पास ना ताकत है ना कोई सहारा। मैं इस जेल के अंधेरों से कैसे निकलूं? वो बोली, अल्लाह इन लोगों को माफ़ नहीं करेगा, मगर तुम्हें अपनी किस्मत खुद बदलनी होगी। इसने मुझे हौसला दिया कि मैं अपनी ज़ादी के लिए लड़ूं, मगर मुझे यकीन नहीं था कि ये सब कैसे होगा। रात का पहर गहरा हो चुका था और जेल की सलाखों के पीछे मुकम्मल सन्नाटा छाया हुआ था। कैदी औरतें अपनी अपनी कोठरियों में खामोशी से सो रही थीं, लेकिन मेरी आंखों में नींद का नामो निशान तक न था। मैं अपने दिल में एक अज़म लेकर बैठी थी कि अब मज़ीद जुल्म सहने से बेहतर है कि मौत को गले लगा लिया जाए या फिर इस जहन्नुम से किसी भी तरह बाहर निकला जाए। मैंने अपनी ज़िंदगी को एक आखिरी मौका देने का फैसला कर लिया था। मेरे करीब वो खातून कैदी बैठी थी जो कुछ दिन पहले आई थी। वो मुझसे रोज़ बातें करती और मुझे भागने की तरगीब देती थी। इसने मुझे समझाया था कि अगर मैं हिम्मत करूं तो यहाँ से निकल सकती हूँ। इस रात जब सब खामोशी से सो रहे थे और मैंने उस खातून के साथ मिलकर अपना मंसूबा बनाया। इस खातून ने बताया था कि जेल के पीछे एक पुराना गोदाम है जिसके दरवाजे पर अक्सर ताला नहीं होता क्योंकि वहाँ कोई ज़्यादा आता जाता नहीं। वो गोदाम जेल के बैरूनी दीवार के साथ जुड़ा हुआ था और वहाँ से दीवार फैलाकर भागने का एक मौका था। हमने फैसला किया कि आधी रात के बाद जब सब गहरी नींद में होंगे तो हम इस गोदाम का रुख करेंगे। जेल की कोठरी में सन्नाटा छाया हुआ था, लेकिन मेरे दिल की धड़कन इस खामोशी को तोड़ रही थी। हर रात की तरह मैं उसके आने का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन इस बार मेरा इंतज़ार खौफ या बेबसी का नहीं था, बल्कि इंतकाम और आज़ादी की उम्मीद का था। कोठरी खातून कैदी बैठकर मुझे हिम्मत दिलाने वाली नज़रों से देख रही थी। आज वो रात थी जब हमें अपने खौफ को शिकस्त देनी थी।
वो पुलिस वाला हर रात की तरह मेरे पास आया। इसके कदमों की चाप सुनते ही मेरा दिल लरज उठा, मगर मैंने खुद को मजबूत किया। वो अपनी ताकत के नशे में मगन मेरी तरफ बढ़ा। मैंने नजरें झुकाई और अपनी सांसों को काबू में रखने की कोशिश की। जैसे ही वो करीब आया, मैंने चुपके से अपने पीछे छुपाए हुए एक लोहे के टुकड़े को मजबूती से पकड़ा। जैसे ही वो मेरे करीब आया और कुछ बोलने लगा, मैंने पूरी ताकत के साथ उसके सर पर वो लोहे का टुकड़ा मारा। उसके मुंह से एक चीख निकली और वह जमीन पर गिर पड़ा। उसकी आंखें बंद हो चुकी थीं और वो बेहोश हो गया। मेरी सांसें तेज हो रही थी और हाथ कांप रहे थे, मगर उस लम्हे मैंने अपने खौफ को पीछे छोड़ दिया। वो खातून फौरन मेरी तरफ बढ़ी और बोली, जल्दी करो, हमें यहाँ से निकलना होगा। मैंने जेल की चाबियां जो इस पुलिस वाले के पास थीं जल्दी से उठाई और अपनी कोठरी का दरवाज़ा खोला। हम दोनों ने चुपके से बाकी कैदियों को जगाए बगैर अपने रास्ते की तरफ बढ़ना शुरू किया। हम जेल की तारीक राहदारियों से गुजरते हुए हर आवाज़ पर चौंकन्ने होने लगे। हमारे दिल में एक ही खौफ था कि अगर किसी ने हमें देख लिया तो हम कभी यहाँ से बाहर नहीं निकल सकेंगे। लेकिन अल्लाह ने हमारी मदद की और हम बगैर किसी रुकावट के जेल के पीछे वाले गोदाम तक पहुँच गए। गोदाम का दरवाज़ा पुराना था। हम दोनों ने मिलकर उसे खोला और बाहर की तरफ निकल आए। बाहर की ठंडी हवा ने हमें जिंदगी का एहसास दिलाया। हम दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और अंधेरे में करीबी जंगल की तरफ दौड़ लगाई। हमने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। हमारे दिल में सिर्फ एक ही दुआ थी कि हम अपनी नई जिंदगी की शुरुआत कर सकें। मगर हमें मालूम था कि पुलिस हमारी तलाश में होगी और ये रात हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश थी। मेरा नाम आबदा है। मैं 2 भाइयों की इकलौती बहन थी। हम एक मुतवस्सत मगर खुशहाल घराने में रहते थे, जहाँ मोहब्बत और सुकून की कोई कमी न थी। मेरे अब्बू एक मेहनती और असूल पसंद इंसान थे। वो एक मुकामी फैक्ट्री में मैनेजर थे और उनकी तनख्वाह अच्छी थी। वो हमेशा कहते थे कि इज्जत और मेहनत से कमाई की दौलत इंसान के लिए सबसे बड़ी नेमत है। मेरी अम्मी एक साबिर खातून थी। मेरा बड़ा भाई जाहिद था, जो अब्बू की तरह संजीदा और जिम्मेदार था। फिर दूसरा भाई काशिफ। हमारे घर का माहौल ऐसा था जहाँ सब एक दूसरे के बहुत करीब थे। मेरी हैसियत इस घर में ख़ास थी क्योंकि मैं इकलौती बहन थी और मेरे भाइयों ने मुझे हमेशा शहजादी की तरह रखा था। अब्बू कहते थे कि बेटी घर की रोशनी होती है और वो हमेशा मेरी बात मानते थे। अगर मैं किसी भी चीज़ की फरमाइश करती तो अब्बू वो चीज़ फ़ौरन ले आते थे। अम्मी की गोद मेरी सबसे पसंदीदा जगह थी। वो मुझे मुख्तलिफ किस्से और कहानियाँ सुनाती और मैं इन कहानियों में खो जाती। एक दिन अम्मी ने मुझे कहा, आबदा, तो मेरी दुआओं का सिला हो। तुम्हारे पैदा होने के बाद हमारा घर और ज़्यादा रोशन हो गया है। मैं चाहती हूँ कि तुम हमेशा खुश रहो। मेरे भाई हमेशा मेरे लिए लड़ते थे कि आबदा आज किसके साथ खेलेगी। जाहिद कहता मेरी बहन मेरे साथ बैठेगी। काशिफ कहता नहीं, आज मेरी बारी है। और मैं इनकी मोहब्बत में हमेशा खुद को दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की समझती थी। जब मैं स्कूल जाने लगी तो मेरे भाई खुद तैयारी करवाते। कोई मेरा लंच बॉक्स तैयार करता, कोई मेरे जूते साफ करता। इनकी मोहब्बत और तवज्जो मुझे हमेशा मजबूत बनाती थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, मेरे भाई बड़े होते गए और अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद अच्छी नौकरियां हासिल कर लीं। मेरे अब्बू बहुत खुश थे कि उनके बेटे अपनी जगह मजबूती से खड़े हैं और अम्मी कहती थी, आबदा, तुम्हारे भाई तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते हैं। और मैं उनके लिए दुआ करती थी कि अल्लाह उन्हें हमेशा खुश रखे। यूं ही प्यार और मोहब्बत और खुशियों भरे माहौल में पलकर मैं जवान हुई। हर खुशी, हर ईद, हर त्यौहार हमारे घर में मोहब्बत के साथ मनाया जाता था। मेरे माँ बाप और भाइयों ने कभी मुझे ये महसूस नहीं होने दिया कि मेरी जिंदगी में किसी चीज़ की कमी है। जवानी की दहलीज पर कदम रखने के बाद मैं खुद को किसी ख्वाबों की शहजादी से कम न समझती थी। मेरी हंसी ऐसी गूंजती थी जैसे बाहर की हवा हो। मेरे नाज़ो नखरे तो पूरे ख़ानदान में मशहूर थे और मेरे भाइयों ने मुझे कभी किसी काम की इजाज़त ही नहीं दी थी। हर काम के लिए मुझसे कहते कि तुम बस आराम से बैठकर हुक्म करो, हम सब संभाल लेंगे। मैं उनकी लाडली बहन। जब एक दिन जब जाहिद भाई और काशिफ भाई दफ्तर से लौटे तो हमेशा की तरह मैं उनकी आमद का इंतज़ार कर रही थी। जैसे ही वो घर में दाखिल हुए, मैंने दौड़कर जाहिद भाई के गले में बाहें डाल दी। वो हंसकर मेरे सर पर हाथ फेरने लगा तो अम्मा ने किचन से आवाज़ दी, चाय तैयार है, सब तख्त पर आ जाओ। हम सब सेहन में इकट्ठे हुए। अम्मा ने चाय और बिस्किट की ट्रे सामने रखी और चाय के कप तकसीम करने लगी। इतने में अम्मा ने जाहिद भाई की तरफ देखकर कहा, जाहिद बेटा, मैं तुम्हारी शादी करना चाहती हूँ। अब तुम सब अपने पैरों पर खड़े हो और मेरा दिल चाहता है कि अपने बच्चों की खुशी देखूं। जाहिद भाई ने मुस्कुराते हुए कहा, अम्मा, आप जिसे चाहें पसंद करें, बस इतना ख्याल रखना कि आबदा को वो लड़की पसंद हो। अगर मेरी बहन खुश ना हुई तो मैं शादी नहीं करूँगा।
इस बात पर सब हंसने लगे और मैं शर्मा कर तख्त पर बैठ गई। कुछ ही दिनों में अम्मा ने दोनों भाइयों के लिए एक घर में 2 बहनों का रिश्ता तय कर दिया। वो लड़कियां बहुत ही नेक और खूबसूरत थीं। जाहिद भाई और काशिफ भाई दोनों खुश थे और हम सब भी। घर में शादी की तैयारियां जोरों शोर से शुरू हो गईं। मैं और अम्मी रोजाना बाजार जाते, कभी कपड़े खरीदते तो कभी ज्वेलरी। मैं हर चीज में अपनी राय देती और मेरे भाई हमेशा कहते कि आपदा जो कहे वही करना है। शादी के दिन करीब आ रहे थे और हमारे घर में रोज दावतों का समा था। मेहंदी की रात का मंजर ही कुछ और था। मैंने अपनी दोनों भाभियों के हाथों पर खूब मेहंदी लगवाई। मेरे भाइयों के दोस्त और रिश्तेदार सब जमा थे और हर तरफ खुशियों का माहौल था। मेहंदी के गाने बज रहे थे और खवातीन गीत गा रही थीं। मैंने एक खूबसूरत पीला लिबास पहना हुआ था। मेरे भाइयों ने मेरी तारीफ करते हुए कहा, आपदा तुम तो हमारी दुल्हनों से भी ज्यादा खूबसूरत लग रही हो। जब बारात का दिन आया तो घर रोशनियों से जगमगा रहा था। दुल्हनों के लिए शानदार गाड़ियां सजाई गईं और मैंने खास तौर पर अपनी पसंद के फूलों का ऑर्डर दिया था ताकि हर चीज मेरी मर्जी के मुताबिक हो। बारात में जाने से पहले हमने भाइयों के साथ फोटोग्राफी की। जाहिद भाई ने मुझे गले लगाकर कहा, आपदा आज के बाद तुम्हारी भाभियों की जिम्मेदारी है कि तुम्हें पहले से ज्यादा लाड से रखें। बारात जैसे ही लड़की वालों के घर पहुंची तो दुल्हन वालों की तरफ से कुछ नौजवान इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। उनमें से एक नौजवान था जिस पर फौरन मेरी नजर गई। वो कदकाठ में लंबा, साफ रंगत और धीमी मुस्कुराहट वाला था। उसका नाम आफताब था। वो दुल्हन के भाई का दोस्त था और पूरे वक्त मेरी तरफ ऐसे देखता रहा जैसे वो मुझसे कुछ कहना चाहता हो। हर रस्म के दौरान उसकी नजरें मुझ पर जमी हुई थीं और मैं खुद को उसकी नजरों से बचाने की नाकाम कोशिश करती रही। जब वो मुस्कुराता तो मेरा दिल तेजी से धड़कने लगता। वो मुझे बहुत अच्छा लगा, मगर मैंने अपने जज्बात को जाहिर नहीं किया। जब रुखसती का वक्त आया तो आफताब ने मेरी तरफ देखकर धीमी आवाज में कहा कि आप बहुत खूबसूरत हैं और मुझे उम्मीद है कि हम जल्द दोबारा मिलेंगे। इसकी ये बात मेरे दिल को छू गई, लेकिन मैंने उसे जवाब नहीं दिया, सिर्फ मुस्कुराकर सर झुका लिया। ये रात मेरे लिए एक नए एहसास का आगाज थी। शादी की तमाम रसूमात मुकम्मल होने के बाद जब दोनों भाभियां रुखसत होकर हमारे घर आईं तो घर खुशियों से भर गया था। मैं दिल से खुश थी कि मेरे दोनों भाई अपनी जिंदगी के इस सफर में खुश नजर आ रहे थे। अम्मा ने दुल्हनों का इस्तकबाल बड़े मान और मोहब्बत से किया और अब्बू ने दुआ करते हुए कहा कि ये घर हमेशा खुशियों से भरा रहे। जाहिद भाई ने भाभी का हाथ थाम कर कहा कि देखो ये घर तुम्हारा है। ये लम्हे इतने खूबसूरत थे कि मैं चाहती थी कि वक्त यहीं थम जाए। अगली सुबह जैसे ही सूरज की पहली किरण हमारे आंगन में उतरी, अम्मा ने मुझे आवाज दी, आपदा बेटा उठ जाओ, अपनी भाभियों के लिए चाय तैयार करने में मेरी मदद करो। मैं खुशी खुशी उठ गई और अम्मा के साथ किचन में चली गई। मैं चाय के कप तरतीब दे रही थी जब दोनों भाई भी अपनी अपनी बीवियों के साथ किचन के दरवाजे पर आए। जाहिद भाई ने मुझे किचन में खड़ा देखकर कहा, आपदा बच्ची तुम किचन में क्यों घुस गई हो, चलो इधर आओ। वो मुझे खींचकर बाहर ले आए और प्यार से मेरे सर पर हाथ रखते हुए भाभियों को बोले, ये हमारी शहजादी है, इसे किचन में मत घुसने देना। इसके हाथों में सिर्फ किताबें होनी चाहिए, बर्तन नहीं। काशिफ भाई ने मुस्कुराकर जाहिद भाई की बात की तायद की। बिल्कुल ठीक कहा, हमारी आपदा काम करने के लिए नहीं, वो हमारी लाडली बहन है और हमेशा रहेगी। दोनों भाभियां मुस्कुराते हुए सर झुका गईं, लेकिन अम्मा ने फौरन इन दोनों भाइयों को समझाते हुए कहा, अरे अभी से मेरी बहुओं को मत डराओ, देखो ये दोनों मेरी शहजादियां हैं, जैसे आपदा मेरी बेटी है। यहाँ हर कोई एक दूसरे की इज्जत करेगा और प्यार से रहेगा। अम्मा की बात पर सबने कहका लगाया और माहौल मजीद खुशगवार हो गया। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। अम्मा ने मुझे इशारा किया कि जाकर देखूं। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने भाभियों के भाई हाथों में नाश्ता लिए खड़े थे। दोनों भाभियां अपने भाई को देखकर खुशी से उनकी तरफ लपकीं और उन्हें अंदर ले आई। माहौल मजीद खुशियों से भर गया, लेकिन अचानक मेरी नजरें उसके साथ आए एक शख्स पर जा टिकीं। ये आफताब था, वही नौजवान जो बारात की रात मेरे दिल में एक खास मुकाम बना चुका था। भाभियों ने हैरत से अपने भाई से इशारे में पूछा, ये कौन है? उनके भाई ने जवाब दिया, बाजी ये मेरा दोस्त है, आपकी शादी में आया था और रात यहाँ रुक गया। आज मैं नाश्ता लेकर आ रहा था तो ये भी साथ आ गया। आफताब को देखकर मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। उसकी नजरें फिर से मुझ पर जमी थीं और उसके चेहरे पर वही धीमी मुस्कुराहट थी जो मेरे दिल को बेचैन कर देती थी। मैं जानती थी कि उसका यहाँ रुकना, हमारे घर तक आना महज एक बहाना था। वो सिर्फ मुझ तक पहुंचना चाहता था। मैंने नजरें चुराई, लेकिन वो मुसलसल मुझे देख रहा था। मेरी बेबसी को शायद वो समझ रहा था, क्योंकि उसकी मुस्कुराहट और गहरी हो रही थी। जाहिद भाई ने आफताब और भाभी के भाई को कहा, आप लोग भी हमारे साथ यहाँ बैठकर नाश्ता करें। लेकिन भाभी के भाई ने नरमी से इनकार करते हुए कहा, भाई साहब शुक्रिया,
ہمیں واپس جانا ہے، ایک ضروری کام ہے۔ زاہد بھائی نے اصرار کیا لیکن وہ جانے پر باضد تھے۔ آفتاب خاموش کھڑا تھا لیکن اس کی آنکھیں مسلسل مجھ سے باتیں کر رہی تھی۔ میں نے اس کی طرف دیکھنے کی ہمت نہیں کی لیکن دل میں ایک عجیب سی کشمکش تھی۔ کیا یہ سب محض اتفاق تھا یا قدرت کی طرف سے کوئی اشارہ؟ جب وہ لوگ جانے لگے تو آفتاب نے مجھ پر ایک آخری نظر ڈالی اور ہلکے سے مسکرایا۔ وہ مسکراہٹ میرے دل میں گھر کر گئی۔ اس کے جانے کے بعد بھی میں اس کے بارے میں سوچتی رہی، کیا واقعی میرے دل میں جگہ بنا چکا تھا وہ، یا یہ محض میری کمزوری تھی؟ یہ سوال میرے ذہن میں بار بار آ رہا تھا۔ اس کے بعد آفتاب کے آنے کا سلسلہ بڑھنے لگا۔ کبھی وہ بھابھی کے بھائی زبیر کے ساتھ آتا، کبھی کسی بہانے سے اکیلا۔ ہر بار وہ مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتا اور میں اپنی جھجک کے باعث زیادہ جواب نہ دے پاتی۔ ایک دن جب سب گھر میں مصروف تھے، آفتاب نے موقع پا کر مجھے اکیلے میں کہا، آبدہ میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ میں حیران رہ گئی اور نظریں جھکا لی۔ جی کہیے۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا اور پھر بولا، آبدہ میں آپ کو پسند کرتا ہوں، آپ کی معصومیت، آپ کی باتیں، سب کچھ مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ کیا آپ میری محبت کو قبول کریں گی؟ میں نے اس کی بات سن کر نظریں جھکا لی۔ دل تو کہہ رہا تھا کہ ہاں کہہ دوں، لیکن زبان پر لفظ نہ آ سکے۔ وہ سمجھ گیا اور بولا، میں جانتا ہوں کہ آپ کو کچھ وقت چاہیے، میں انتظار کروں گا، لیکن ایک دن آپ کو اپنا بنا کر ہی رہوں گا۔ میں نے بھی آفتاب کو کوئی جواب نہ دیا۔ ایک دن بھابھی کے بھائی زبیر نے اپنی بہنوں سے کہا، میں آبدہ کا رشتہ مانگنا چاہتا ہوں۔ آبدہ وہ لڑکی ہے جسے میں ہمیشہ اپنے دل کے قریب محسوس کرتا ہوں۔ جب یہ بات مجھے معلوم ہوئی تو میں پریشان ہو گئی۔ زبیر نے مجھ سے بھی اپنی محبت کا اظہار کیا اور کہا، آبدہ میں تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گا، میرے دل میں تمہارے لیے جو جگہ ہے وہ کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتی۔ میں نے صاف الفاظ میں کہا، زبیر بھائی میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں، لیکن میں آپ کو اس نظر سے نہیں دیکھ سکتی، میرا دل کسی اور کے لیے دھڑکتا ہے۔ زبیر بھائی کا چہرہ سخت ہو گیا اور وہ بولے، کسی اور؟ کیا یہ آفتاب ہے؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ انہوں نے کہا، آبدہ تم آفتاب کے بارے میں جانتی ہو کیا، جو اسے محبت کا دعویٰ کر رہی ہو؟ میں تمہارے بھائیوں کا سالہ ہوں، اب ہم رشتے دار ہیں، ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہیں، مجھے چھوڑ کر تم آفتاب کا انتخاب کیسے کر سکتی ہو؟ میں نے کہا، زبیر بھائی محبت جان پہچان کب دیکھتی ہے، بہتر ہوگا کہ آپ اپنے دل سے میرا خیال نکال دیں۔ آپ جانتے نہیں میرے بھائیوں کی مجھ میں جان بستی ہے، وہ کبھی بھی میری پسند کے خلاف جا کر آپ کا رشتہ قبول نہیں کریں گے۔ میں نے زبیر کو تو جواب دے دیا، لیکن اپنے گھر والوں کو ابھی تک اپنی اور آفتاب کی پسندیدگی کا بھی نہ بتایا۔ مجھے ڈر تھا کہیں مجھ سے پہلے انہیں یہ بات زبیر سے نہ پتہ چل جائے۔ میں ان کا دل اس طرح کبھی دکھانا نہیں چاہتی تھی، لیکن حیرت کی بات تھی زبیر نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن اس نے میرے بعد آفتاب کو بھی ڈرا دھمکا کر اس تعلق کو ختم کرنے کا کہا۔ ان دونوں کے درمیان تلخی بڑھ گئی تھی۔ زبیر اور میری بھابھیوں نے اس بات کو اپنی مہم بنا لیا۔ وہ آفتاب کی مخالفت کرتی اور مجھ پر زور دیتی کہ میں زبیر کو قبول کر لوں۔ انہیں ڈر تھا کہ اگر میں نے اپنی پسند کا اظہار گھر والوں کے سامنے کر دیا تو وہ میری خوشی کی خاطر آفتاب کو قبول کر لیں گے۔ میں اپنے کمرے میں چپ چاپ بیٹھی ہوئی تھی، دل عجیب سی الجھن میں گھرا ہوا تھا، آنکھوں میں ایک ادھورا سا سوال تھا۔ میں انہیں سوالوں میں الجھی ہوئی تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ دھیرے سے کھلا اور بڑی بھابھی اندر آ گئی۔ ان کے چہرے پر ایک مصنوعی مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے آتے ہی میرے پاس بیٹھ کر کہا، آبدہ بیٹی یہ کیا بات ہے، تم اتنی خاموش اور الگ تھلگ کیوں رہنے لگی ہو؟ تمہارے چہرے کی وہ ہنسی کہاں گئی جسے دیکھ کر پورا گھر روشن ہو جاتا تھا؟ میں نے نظریں جھکائے ہوئے کہا، نہیں بھابھی ایسی تو کوئی بات نہیں، بس دل تھوڑا الجھا ہوا تھا تو سوچا اکیلی بیٹھ جاؤں۔ بھابھی نے گہری سانس لی اور کہا، دیکھو آبدہ یہ زندگی بہت عجیب چیز ہے، اگر تم اسے سنوارنے کی کوشش کرو گی تو یہ تمہیں خوشیوں سے نوازے گی، لیکن اگر تم اسے بگاڑنے کی طرف لے کر جاؤ گی تو یہ تمہیں وہ سبق سکھائے گی جسے تم کبھی بھول نہ سکو گی۔ میں نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا اور کچھ بولنے سے پہلے انہوں نے بات آگے بڑھائی اور کہا، دیکھو زبیر بہت اچھا انسان ہے، وہ تمہیں بہت چاہتا ہے اور اس کی محبت میں کوئی جھوٹ یا دکھاوا نہیں ہے۔ میں نے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا، لیکن بھابھی میری نظر میں محبت وہ نہیں جو زبردستی کسی پر مسلط کی جائے، محبت تو وہ ہے جو دل سے نکلے اور دل کو محسوس ہو، اور میں نے زبیر بھائی کو کبھی اس نظر سے نہیں دیکھا، وہ ہمیشہ میرے لیے بھائیوں کی طرح رہے ہیں۔ بھابھی نے کہا، آبدہ یہ تمہاری زندگی کا سب سے اہم فیصلہ ہوگا اور مجھے امید ہے کہ تم اسے جذبات میں آ کر خراب نہیں کرو گی۔ وہ اپنی بات کہہ کر چلی گئی تو اسی وقت میرا فون بجنا شروع ہوا۔ میں نے فون دیکھا تو ایک انجان نمبر سے کال آ رہی تھی۔ دل عجیب سی بے چینی کا شکار ہو گیا۔ میں نے فون اٹھا کر کان سے لگایا تو دوسری طرف سے آفتاب کی آواز آئی۔ اس نے کہا، آبدہ کال مت کاٹنا، مجھے بڑی مشکل سے تمہارا نمبر ملا ہے، دل بہت بے چین تھا تم سے بات کرنے کے لیے۔
मैंने हैरत से पूछा, तुमने मेरा नंबर कहाँ से लिया? आफताब ने कहा, ये मत पूछो, सिर्फ ये सुन लो कि मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। मैंने जवाब दिया, लेकिन तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये बहुत गलत है। आफताब ने गहरी सांस लेते हुए कहा, आबदा, ये दिल की बात है जो बार बार तुम्हारी तरफ खींचता है। जुबैर ने मुझे धमकी दी है कि मैं तुमसे बात न करूं, लेकिन मैं खुद पर काबू नहीं पा सकता। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं और ये बात तुमसे छुपाना मुमकिन नहीं। मैंने आफताब को साफ कहा था कि जुबैर भाई मेरे लिए रिश्ता भेजना चाहते हैं और भाभीियों ने मुझे कायल करने की जिम्मेदारी ले रखी है। आफताब ने कहा, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं खुद अपने वालिदैन के साथ तुम्हारे घर रिश्ता लेकर आ जाऊं। मैंने आफताब से कहा, मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये सब कैसे मुमकिन होगा। हम दोनों न एक दूसरे के ख़ानदान को जानते हैं, न कभी करीब से एक दूसरे को देखने का मौका मिला है। अभी हमारी बात जारी थी कि अचानक कमरे के दरवाजे पर बड़ी भाभी की आवाज़ आई। उन्होंने बुलंद आवाज़ में कहा, आबदा, ये तुम किससे बात कर रही हो? मैं घबरा गई और जल्दी से फ़ोन नीचे रख दिया। मैंने झूठ बोलते हुए कहा, भाभी किसी से नहीं, लेकिन वो मेरी बात मानने को तैयार न थी। इतने में अम्मी और छोटी भाभी भी वहाँ आ गईं। सबके चेहरे सवालिया निशान बने हुए थे। अम्मी ने आगे बढ़कर कहा, आबदा, क्या बात है, तुम क्यों घबरा रही हो? मैं उनसे लिपट गई और रोने लगी, लेकिन भाभीियों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। बड़ी भाभी ने कहा, आबदा किसी लड़के से मोहब्बत भरी बातें कर रही थी और ये सब हमारे लिए नाकाबिले कबूल है। छोटी भाभी ने भी उनकी बात की तायीद करते हुए कहा, हमने उससे अपने भाइयों की इज्जत समझा और ये हमारी इज्जत का जनाजा निकालने पर तुली हुई है। इन बातों से मेरे दोनों भाई भी बाहर निकल आए और हैरत से उनकी बातें सुनने लगे। बड़े भाई ने करीब आकर कहा, गुड़िया, क्या ये सच है कि तुम किसी से बात कर रही थी? मैंने खामोशी से सर झुका लिया। भाई ने मेरा फ़ोन उठाया और कॉल लॉग देखा, जिसमें आफताब का नंबर वाज़िया था। उन्होंने उसी वक्त नंबर डायल किया और दूसरी तरफ से आफताब की आवाज़ आई। उसने कहा, क्या हुआ आबदा, कौन आ गया था? भाई के चेहरे का रंग गुस्से से सुर्ख हो गया। उन्होंने आफताब से कहा, ये क्या बकवास है? तुम कौन हो और मेरी बहन को क्यों परेशान कर रहे हो? आफताब ने जवाब दिया, मैं वो हूँ जो आबदा से सच्ची मोहब्बत करता हूँ। भाई ने फ़ोन बंद करते हुए कहा, देखो आबदा, तुम अभी बच्ची हो और इन बातों को समझने के काबिल नहीं। ये फैसले बड़ों के करने के हैं और हम तुम्हारे लिए बेहतर फैसला करेंगे। भाभी ने फौरन बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, जानते हो ये आफताब कौन है? ये वही लड़का है जो जुबैर के साथ आया था और ये एक नंबर का आवारा है। जुबैर ने उससे दोस्ती ख़त्म कर दी, लेकिन ये अब भी हमारे घर के पीछे पड़ा हुआ है। भाई ने गहरी सांस लेते हुए कहा, आबदा, हम तुम्हें कभी गलत रास्ते पर जाने नहीं देंगे, इसलिए बेहतर है कि तुम इन बातों को यहीं ख़त्म कर दो। ये सब सुनकर मेरी आंखों से आंसू बहने लगे, लेकिन मैं खामोश रही, क्योंकि मैं जानती थी कि इस वक्त मेरी बात नहीं मानी जाएगी और ये सब सिर्फ एक बड़े तूफान का आगाज़ था जो मेरे दिलो दिमाग को झंझोड़ने के लिए काफ़ी था। हर गुजरता लम्हा मेरी धड़कनों को और तेज़ कर रहा था। घर में एक अजीब सी खामोशी थी। मैंने अम्मा से जाकर कहा, अम्मा, आप एक बार आफताब से मिल तो लें, वो रिश्ता लेकर आना चाहता है और मैं भी उससे पसंद करती हूँ। मेरी खुशी की खातिर एक बार उससे मिल लें। अम्मा ने कहा, देखो आबदा, अगर आफताब और उसकी फैमिली हमें पसंद आई तो हम ज़रूर सोचेंगे, लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो तुम्हें उसे भूलना होगा। ये हमारे ख़ानदान की इज्जत का सवाल है। मैंने सर झुकाकर कहा, ठीक है अम्मा, मैंने वादा किया है कि आप लोगों की मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं करूँगी। हमारी ये बातें न जाने कैसे छोटी भाभी ने सुन ली थी। वो बड़ी भाभी के कमरे में जा रही थी। मैंने दरवाजे के पीछे खड़े होकर उनकी बातें सुनने की कोशिश की। छोटी भाभी ने जल्दी जल्दी कहा, बाजी, आपको पता है कि आबदा ने अम्मा से कहा है कि आफताब को रिश्ता लेकर आने की इजाज़त दे दें और अम्मा ने हाँ कर दी है। बड़ी भाभी ने हैरत से कहा, ये क्या कह रही हो? छोटी भाभी ने कहा, हाँ बाजी, और आबदा ने आफताब को कॉल करके आज शाम आने को भी कह दिया है। बड़ी भाभी ने गुस्से से कहा कि ये नहीं हो सकता, हम उस आफताब जैसे लड़के को कभी इस घर का दामाद नहीं बनने देंगे। वो फौरन अपने भाई जुबैर को कॉल करने लगी और कहा, जुबैर, तुम आज ही अम्मी के साथ हमारे घर आ जाओ और आबदा का रिश्ता मांगो, वरना शायद ये मौका तुम्हारे हाथ से निकल जाए। जुबैर ने फौरन आने की हामी भर ली। अम्मा ने दोनों भाइयों को आफताब से मिलने के लिए मना लिया था। उनका भी यही कहना था कि अगर आफताब का रिश्ता मुनासिब ना हुआ तो आबदा अपनी जिद से बाज आ जाएगी। मैंने उनकी ये शर्त मान ली थी। शाम का वक्त करीब था कि जुबैर अपनी वालदा के साथ आ गया। हम सब उसको देखकर हैरान हो गए। जुबैर ने अम्मा से कहा, खाला जान, मैं आज अपनी माँ के साथ एक ख़ास बात करने आया हूँ। हम चाहते हैं कि आप आबदा का रिश्ता मेरे साथ तय कर दें। ये बात सुनकर बड़ी भाभी ने जुबैर की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर कहा, बिल्कुल अम्मी जान, जुबैर जैसा खूबसूरत और कामयाब नौजवान आबदा के लिए बेहतरीन है। अम्मी ने जुबैर की वालदा को देखते हुए कहा, बहन, ये एक बड़ी बात है। हमने आफताब को भी आज शाम रिश्ते के लिए बुलाया है। अगर वो हमें पसंद ना आया तो हम आपके इस रिश्ते पर ज़रूर गौर करेंगे। जुबैर ये सुनकर बहुत खुश हो गया। थोड़ी देर बाद आफताब अपनी माँ और बहन के साथ आ गया। वो बेहद घबराया हुआ था।
اس کے چہرے پر پسینہ صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ جھجک کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا اور امی کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس کی ماں نے بڑی نرمی سے بات شروع کی اور کہا، بہن جی، ہم جانتے ہیں کہ ہم آپ کے برابر کے نہیں، ہم غریب لوگ ہیں، لیکن ہمارے دل میں آپ کی بیٹی کے لیے بہت عزت اور محبت ہے۔ آفتاب ایک محنتی لڑکا ہے اور وہ وعدہ کرتا ہے کہ وہ آبدہ کو ہمیشہ خوش رکھے گا۔ یہ بات سن کر بڑی بھابھی نے سخت لہجے میں کہا کہ آپ کے پاس کوئی مستقل روزگار ہے؟ کیا آپ ہماری بہن کو وہ سب کچھ دے سکتے ہیں جو اس گھر میں اس کے لیے موجود ہے؟ آفتاب نے سر جھکا کر کہا، نہیں بھابھی، لیکن میں پوری کوشش کروں گا کہ آبدہ کو کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ بڑی بھابھی نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا، کوششوں سے گھر نہیں چلتے لڑکے، یہ دنیا حقیقت کی دنیا ہے، خوابوں کی نہیں۔ چھوٹی بھابھی نے بھی کہا، بھائی، ہم نے آبدہ کے لیے کچھ خواب دیکھے ہیں اور تم ان خوابوں کو پورا نہیں کر سکتے۔ امی اور ابو نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر بڑے بھائی نے سخت لہجے میں کہا، آبدہ ہماری اکلوتی بہن ہے، ہم نے اسے بہت نازوں سے پالا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ وہ ایسی زندگی گزارے جہاں اسے مشکلات کا سامنا ہو، ہم اس رشتے کو قبول نہیں کر سکتے۔ آفتاب کی ماں نے التجا کرتے ہوئے کہا، بھائی صاحب، ہم بہت شرمندہ ہیں، اگر ہماری بات نے آپ کو تکلیف دی ہو تو معاف کر دیں، لیکن آفتاب آبدہ سے محبت کرتا ہے۔ بڑے بھائی نے سختی سے کہا، محبت کے دعوے کرنے والے بہت ہیں، لیکن ہم اپنی بہن کی زندگی کسی ایسے انسان کے ہاتھ میں نہیں دے سکتے جو ہمیں یقین نہ دلا سکے کہ وہ اس کی ہر ضرورت پوری کرے گا۔ اس کی ماں اور بہن بھی خاموش ہو گئیں۔ زبیر اس بات پر بہت خوش تھا۔ اس نے بڑے بھائی سے کہا، بھائی صاحب، آپ نے بہت اچھا فیصلہ کیا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں آبدہ کو زندگی کی ہر خوشی دوں گا۔ بڑی بھابھی نے کہا، ہاں زاہد، یہی صحیح فیصلہ ہے، لیکن میں نے وہیں کھڑے ہو کر کہا، ٹھیک ہے، آپ لوگ آفتاب کو نہیں پسند کرتے تو میں اسے بھول جاؤں گی، لیکن میں زبیر سے کبھی شادی نہیں کروں گی۔ بڑے بھائی نے غصے سے کہا، آبدہ، تم خاموش رہو، ہم بڑے ہیں اور یہی فیصلہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ بڑی بھابھی نے زبیر کی حمایت کرتے ہوئے کہا، آبدہ، زبیر تمہیں وہ سب کچھ دے سکتا ہے جو تم چاہتی ہو، لیکن تم نہ جانے کیوں اس آفتاب کے پیچھے ہو جو تمہیں کچھ نہیں دے سکتا۔ میں خاموش کھڑی رہی، میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور دل اندر ہی اندر ٹوٹ رہا تھا، لیکن میں نے خود کو سنبھال لیا۔ آفتاب اور زبیر دونوں جا چکے تھے، لیکن میرے دل کو کسی صورت چین نہیں آ رہا تھا، کیونکہ آفتاب کا رشتہ میرے گھر والوں نے ریجیکٹ کر دیا اور میں نے پہلے ہی وعدہ کیا تھا کہ اگر انہیں آفتاب پسند نہ آیا تو میں اسے بھول جاؤں گی۔ مجھے ہر روز آفتاب کے درد بھرے میسج موصول ہوتے، لیکن میں ان کا کوئی جواب نہ دیتی، اس کی کال بھی کبھی اٹینڈ نہ کرتی۔ میرے دن رات یوں ہی اداسیوں میں گزر رہے تھے۔ گھر والے سوچ رہے تھے کہ میں ابھی بچی ہوں، وقت کے ساتھ سب کچھ سمجھ جاؤں گی اور آفتاب کو بھول جاؤں گی۔ میری دونوں بھابیاں بہت خوش تھیں، لیکن امی مجھے دیکھ کر پریشان ہوتی تھی۔ وہ اکثر مجھے سمجھاتی تھی کہ بڑوں کے فیصلے ہی بہتر ہوتے ہیں۔ ابو بھی مجھے بہت سمجھاتے اور آفتاب کو بھول کر زندگی میں آگے بڑھنے کا کہتے، لیکن مجھے کچھ سمجھ نہ آتا کہ آخر کیا کروں۔ ایک روز میں اپنے کمرے میں گمسم بیٹھی تھی، آفتاب کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ اچانک میرا فون بجا۔ یہ نمبر آفتاب کا نہیں تھا، اس لیے میں نے فوراً کال پک کر لی، لیکن آگے سے جو بات سنائی تھی اس نے میرے دل کو دہلا کر رکھ دیا۔ وہ آفتاب کی بہن تھی جس نے بتایا کہ آفتاب نے زہر کھا لیا ہے اور بہت سیریس کنڈیشن میں ہسپتال میں موجود ہے، صرف ایک بار مجھے دیکھنا چاہتا ہے۔ آفتاب کے زہر کھانے کی خبر سن کر میرا دل دھک سے رہ گیا، میرے وجود میں جیسے کوئی جان ہی نہ رہی۔ میں نے ایک زوردار چیخ ماری اور بے بسی کے عالم میں امی کے قدموں میں بیٹھ کے کہ امی، خدا کے واسطے مجھے جانے دیں، وہ وہاں ہسپتال میں پڑا اپنی آخری سانسیں گن رہا ہے، آپ کی بیٹی کو اس کا آخری دیدار بھی نصیب نہ ہوگا۔ امی میری حالت دیکھ کر پریشان ہو گئیں اور بے بسی سے کہنے لگی، ٹھیک ہے، جاؤ۔ میں نے فوراً خود کو سنبھالا اور ہسپتال جانے کے لیے نکلی۔ دل میں خوف اور پریشانی کا طوفان تھا کہ کہیں دیر نہ ہو جائے۔ وہاں پہنچ کر میں نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر ریسیپشن پر آفتاب کے بارے میں پوچھا۔ جب مجھے اس کے کمرے کا پتہ ملا تو دل دھڑکنے لگا، جیسے میرے سینے سے نکل کر باہر آ جائے گا۔ میں کمرے میں داخل ہوئی تو جو منظر دیکھا اس نے مجھے اندر سے توڑ دیا۔ آفتاب وہاں اپنے دوست کے ساتھ مکمل صحت مند اور مسکراتے ہوئے بیٹھا تھا۔ میری نظریں غصے اور حیرت سے بھر گئیں اور میں نے چیخ کر کہا، آفتاب، یہ کیا ڈرامہ ہے؟ تم نے میرے ساتھ اتنا بڑا جھوٹ کیوں بولا؟ آفتاب فوراً کھڑا ہوا اور ندامت سے سر جھکا کر کہنے لگا، آفتاب، میں مجبور تھا، تمہارے بغیر میری زندگی اجیرن ہو چکی ہے، میں نے سوچا شاید یہی ایک راستہ ہے کہ تم مجھے ملنے آؤ گی۔ میں نے غصے سے کہا، آفتاب، یہ کیا طریقہ ہے؟ تم نے سوچا بھی کیسے کہ یہ سب کر کے تم مجھے پالو گے؟ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ میں نے امی سے کیسے اجازت لی اور یہاں تک کیسے آئی؟ آفتاب نے میرے قدموں میں بیٹھتے ہوئے کہا، آفتاب، مجھے معاف کر دو، میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اگر تم نے آج بھی مجھے چھوڑ دیا تو میری زندگی ختم ہو جائے گی۔ میں نے اس سے کہا، آفتاب، تم سمجھتے ہو کہ محبت دھوکے اور جھوٹ سے جیتی جا سکتی ہے،
اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو میرے گھر والوں کی عزت کا خیال رکھتے۔ آفتاب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے جیب سے ایک پستول نکال لیا۔ میرا دل دہل گیا اور میں نے گھبرا کر کہا، آفتاب یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ بولا، عابدہ اگر تم نے ابھی اسی وقت میرے ساتھ نکاح نہ کیا تو میں اپنی جان لے لوں گا اور اس کا الزام تمہارے بھائیوں پر ڈال دوں گا۔ میں محبت میں اس قدر آگے جا چکا ہوں کہ تمہارے بغیر زندہ رہنے کا کوئی جواز نہیں۔ میرے قدم جیسے زمین میں گڑ گئے تھے۔ میں نے کہا، آفتاب یہ تم کیا کر رہے ہو؟ خدا کے واسطے خود پر قابو رکھو۔ اس نے کہا، نہیں عابدہ، آج یا تو تم اور میں ایک ہو جائیں گے یا میں اپنی زندگی ختم کر لوں گا۔ میں بے بسی کے عالم میں اس کے قدموں میں بیٹھ گئی اور کہا، آفتاب خدا کے واسطے یہ سب مت کرو۔ وہ بولا، عابدہ اگر تمہیں میری محبت پر یقین ہے تو میرا ساتھ دو۔ اسی وقت اس کے دوست نے ایک مولوی صاحب کو بلایا اور آفتاب نے مجھ سے کہا کہ نکاح کے بعد میں تمہیں دنیا کی ہر خوشی دوں گا۔ میں نے بے بسی سے آنکھیں بند کی اور اپنی تقدیر کے سامنے ہار مان لی۔ مولوی صاحب نے نکاح پڑھایا اور آفتاب نے کہا، دیکھو عابدہ، اب ہم ایک ہیں۔ تمہیں میری زندگی میں آنا ہی تھا، لیکن اب تم میری ہو، میں تمہیں کبھی خود سے جدا نہیں ہونے دوں گا۔ میرا دل ٹوٹا ہوا تھا، لیکن میں نے خود کو یقین دلایا کہ شاید زندگی بہتر ہو جائے گی، لیکن اس کا یہ طریقہ بالکل ٹھیک نہیں تھا۔ یہ نکاح میرے لیے ایک ایسی حقیقت بن گیا جسے قبول کرنا میری زندگی کی سب سے بڑی آزمائش تھی۔ جب میں گھر پہنچی تو امی میری طرف آئیں اور میری حالت دیکھ کر پریشان ہو گئیں۔ انہوں نے جھجکتے ہوئے پوچھا کہ آفتاب کیسا ہے؟ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے جھوٹ بولا کہ اس کی جان بچ گئی ہے اور وہ ٹھیک ہو رہا ہے، اور دعا کریں کہ سب کچھ بہتر ہو جائے۔ امی نے مجھے گلے لگایا اور کہا، عابدہ اس بات کو یہیں ختم کر دو۔ آفتاب کے ساتھ کچھ بھی ہو، تمہارے لیے ہم نے بہتر سوچا ہے۔ بیٹی، ماں باپ کی دعائیں اور فیصلے ہمیشہ اولاد کے حق میں ہوتے ہیں۔ تم اب اس سمجھنے کے قابل نہیں، لیکن وقت کے ساتھ یہ بات تمہیں سمجھ آ جائے گی۔ میں اپنی ماں کو قائل کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن میری دونوں بھابیاں میرے خلاف ہر وقت بھائیوں کے کان بھرتی رہتی تھیں۔ ایک دن بڑی بھابی نے ابو اور بھائیوں کو کمرے میں بلا کر کہا کہ عابدہ تو ابھی بچی ہے، اس کا دماغ محبت کے چکر میں خراب ہو گیا ہے، اسے سمجھانے کی ضرورت ہے۔ زبیر بہت اچھا لڑکا ہے، ہر طرح سے مکمل ہے اور ہماری فیملی کے معیار پر پورا اترتا ہے۔ ابو اور بھائیوں نے بھی اتفاق کیا اور زبردستی میرا رشتہ زبیر سے طے کر دیا۔ وہ دن میری زندگی کا سب سے بھاری دن تھا، جب گھر کے ہر کونے میں شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ ہر طرف کہکے اور خوشیوں کی گونج تھی، لیکن میرے دل میں ایک عجیب طوفان برپا تھا۔ میرے پاس ایک راز تھا جو میں کسی کو بھی بتا نہیں سکتی تھی۔ میرا نکاح آفتاب کے ساتھ ہوا تھا اور مجھے پتا تھا کہ نکاح کے اوپر نکاح جائز نہیں، لیکن میں بے بس تھی، کوئی بھی میری بات سننے کو تیار نہیں تھا۔ سب کو لگتا تھا کہ وقت کے ساتھ میں سب کچھ بھول جاؤں گی اور زبیر کے ساتھ خوش رہوں گی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ میں ہر پل آفتاب کی محبت میں ڈوبتی جا رہی تھی۔ اسی دوران ایک اور حادثہ میری زندگی کو ہلا کر رکھ گیا۔ میرے بابا کا ایک کار حادثے میں انتقال ہو گیا۔ میری ماں اس صدمے سے اتنی ٹوٹ چکی تھی کہ وہ بستر پر پڑ گئیں اور بھائیوں نے ذمہ داریوں کے بوجھ تلے خود کو مزید سخت کر لیا۔ میں نے اپنی امی سے کئی بار بات کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی حالت اتنی خراب تھی کہ میں ان کے سامنے کچھ کہہ نہ پاتی۔ میری دونوں بھابھیوں نے موقع سے فائدہ اٹھایا اور زبیر کے گھر والوں کو بلا کر سادگی سے میرا نکاح کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں ہر روز مزید بے بس ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے اپنی زندگی کی ڈور کسی اور کے ہاتھ میں جاتی محسوس ہو رہی تھی۔ جب نکاح کا دن آیا تو آفتاب نے مجھے فون کیا اور کہا، عابدہ یہ وقت ہے فیصلہ کرنے کا، اگر تم آج بھی خاموش رہی تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ تمہارے بھائی مجھے کبھی قبول نہیں کریں گے، لیکن میں تمہیں کھونا نہیں چاہتا۔ تمہارے بغیر میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں۔ میں نے تمہیں اپنے نکاح میں لیا ہے، اور اگر تم نے آج بھی میرا ساتھ نہ دیا تو میں یہ زندگی ختم کر دوں گا۔ میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ میں نے گھر سے بنا کسی کو بتائے نکلنے کا فیصلہ کیا اور آفتاب کے ساتھ دوسرے شہر چلی گئی۔ آفتاب نے میرے لیے بہت محنت کرنا شروع کر دی۔ اس نے ایک چھوٹا سا کھانے کا اسٹال لگایا جہاں ہم دونوں مل کر کام کرتے تھے۔ وہ ہر ممکن کوشش کرتا کہ مجھے خوش رکھے۔ وہ کہتا، عابدہ میں نے دنیا کے سامنے تمہیں اپنی بیوی بنا لیا ہے اور میں تمہیں اس کا حق دوں گا۔ اس کے الفاظ مجھے ہمت دیتے، لیکن میرے دل میں ایک عجیب سا بوجھ تھا۔ میں اپنی ماں کو بہت یاد کرتی تھی، ان کی حالت کا سوچتی تو دل گھبرا جاتا تھا، لیکن میں آفتاب کو کچھ بھی بتا نہیں پاتی تھی۔ پھر ایک دن ایسا آیا جب میری زندگی ایک بار پھر اندھیروں میں ڈوب گئی۔ آفتاب کام سے لوٹ رہا تھا جب ایک تیز رفتار گاڑی نے اسے ٹکر مار دی۔ ہسپتال پہنچی تو ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا تھا۔ میرا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا، میرے قدموں سے زمین نکل گئی۔ جس شخص کے لیے میں نے اپنا سب کچھ چھوڑا تھا وہ شخص میری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلا گیا تھا۔ چند دن میں اس گھر میں اکیلی رہی، لیکن میری حالت اتنی خراب ہو گئی کہ میں نے اپنے گھر واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ جب میں اپنے گھر پہنچی تو دروازہ کھٹکھٹانے کی بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ آخرکار جب میں نے دروازے پر دستک دی تو بھابھی باہر آئیں۔ انہوں نے مجھے دیکھتے ہی کہا، عابدہ تم یہاں کیوں آئی ہو؟
تمہیں نہیں پتا کہ تمہارے جانے کے بعد اس گھر پر کیا گزری؟ میں نے ان سے کہا بھابھی میری ماں کہاں ہے، مجھے ان سے ملنا ہے۔ انہوں نے کہا تمہاری ماں تمہاری جدائی کا صدمہ برداشت نہ کر سکیں اور ایک لمبی بیماری کے بعد چل بسیں۔ یہ سن کر میرے قدم لڑکھڑا گئے۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو سنبھالا اور اندر جانے کی کوشش کی، لیکن چھوٹے بھائی نے دروازے کے سامنے آ کر کہا تمہارا اب یہاں کوئی حق نہیں۔ اس گھر کو چھوڑنے سے پہلے تمہیں ایک بار سوچنا چاہیے تھا کہ تمہارے اس فیصلے کا ہمارے خاندان پہ کیا اثر پڑے گا۔ تم نے ہماری عزت کو خاک میں ملا دیا، تمہارے لیے اس گھر میں کوئی جگہ نہیں۔ یہ کہہ کر انہوں نے میرے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ میں بے بسی کے عالم میں دروازے کے باہر کھڑی سوچ رہی تھی کہ میں نے اپنی زندگی کے ہر رشتے کو کھو دیا ہے۔ وہ شخص جس کے لیے سب چھوڑا وہ بھی نہیں رہا اور میرا اپنا گھر میرے لیے اجنبی بن چکا تھا۔ مجبوراً میں آفتاب کے گھر واپس آ گئی اور اپنا گزر بسر کرنے کے لیے اس کا کھولا ہوا کھانے کا سٹال سنبھال لیا۔ میں جیل روڈ پر ہر روز کھانے کا سٹال لگاتی، لیکن وہاں گشت کرتے پولیس والے اکثر مجھے بہت تنگ کرتے تھے اور آخر مجھے ایک جھوٹے کیس میں پھنسا کر جیل میں ڈال دیا۔ جیل کی سلاخوں کے پیچھے وقت کاٹنا ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ایک اذیت بن چکا تھا۔ جب آخرکار وہ دن آیا جب ہم دونوں عورتوں نے قید کے اندھیرے سے بھاگنے کی ٹھان لی، تو یوں لگا جیسے موت کے پنجے سے نکل کر زندگی کی طرف واپس لوٹ رہی ہوں۔ میری ساتھی جس کا نام رضیہ تھا اس نے مجھ سے پوچھا تو میرے ساتھ میرے گھر چلو گی؟ میں نے بے بسی سے سر ہلا دیا کیونکہ میرے پاس اور کوئی ٹھکانہ نہ تھا، نہ کوئی جائے پناہ۔ میں حیرت میں پڑ گئی جب اس نے مجھے اس شہر لے جانے کا فیصلہ کیا جہاں میرا بچپن گزرا تھا، جہاں میرے ماں باپ کا گھر تھا اور جہاں میری زندگی نے وہ بھیانک موڑ لیا تھا جس نے مجھے اس مقام پر لا کھڑا کیا۔ رضیہ کا تعلق اسی شہر سے تھا اور وہ اپنی زندگی کے باقی مائندہ راتیں وہاں گزار رہی تھی۔ میں نے اس کے ساتھ رہنا شروع کر دیا اور اپنی زندگی کے دن گننے لگی۔ جب بھی کھانے کا وقت ہوتا تو مجھے آفتاب کی اور اپنے ماں باپ کی یاد آتی، وہی لوگ جو میرے کھانے پینے کا خیال خود سے بھی زیادہ کرتے تھے، لیکن اب ان میں سے کوئی بھی زندہ نہ تھا۔ وہ یادیں مجھے اتنا ستاتی کہ میرا دل کرتا زمین پھٹ جائے اور اس میں سما جاؤں۔ ان سب کو ثواب پہنچانے کی خاطر میں نے ایک مولوی کو کھانا دینا شروع کیا جو قریبی مسجد کا امام تھا۔ ایک روز اس مولوی نے مجھ سے کہا بیٹی زندگی بہت سخت ہے اور تم تنہا ہو، میرے بیٹے سے نکاح کر لو، تمہاری زندگی کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ میں نے بہت سوچا اور آخرکار اپنی بے بسی کے عالم میں اس پیشکش کو قبول کر لیا۔ مولوی نے میرا نکاح کی تیاری کر دی اور ایک دن یوں ہی سادگی سے میرا نکاح کروا دیا، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ میرا شوہر ہمیشہ اپنا منہ ماسک سے ڈھانپ کے رکھتا تھا۔ ہم دونوں کے درمیان کوئی پردہ نہ تھا، لیکن وہ کبھی اپنا چہرہ نہیں دکھاتا تھا۔ میں نے لاکھ کوششیں کی لیکن وہ کسی صورت نہ مانا۔ اس کے باوجود میرا بہت خیال رکھتا تھا، ہر وقت میری مدد کرتا تھا اور مجھے وہی محبت دینے کی کوشش کرتا تھا جو آفتاب کرتا تھا، لیکن شاید میری بدقسمتی میرا پیچھا کبھی نہ چھوڑتی۔ ایک روز وہ میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک اس کی طبیعت بگڑ گئی اور کچھ ہی لمحوں میں اس کی روح پرواز کر گئی۔ میں اس کے قریب گئی اور اس کا ماسک اتارا تو میرے اوپر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ میری بھابھی کا بھائی زبیر تھا، لیکن اس کا چہرہ بری طرح جھلسا ہوا تھا۔ میں سکتے میں تھی کہ آخر یہ سب کیا تھا۔ میں نے مولوی سے پوچھا کہ مجھے پہلے زبیر کے بارے میں کیوں نہیں بتایا، تو اس نے کہا کہ زبیر نے خود منع کیا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ وہ اپنی ایک غلطی کی سزا بھگت رہا ہے اور یہ سب تمہاری بد دعا کا نتیجہ ہے۔ وہ تمہیں اس شہر میں دیکھ کر تمہارا سہارا بننا چاہتا تھا، لیکن اس نے کبھی اپنی حالت کا سامنا کرنے کی ہمت نہ کی، اس لیے اس نے اپنا چہرہ چھپا کر تم سے نکاح کر لیا۔ میں ان تمام حادثات سے گزر کر ٹوٹ چکی تھی، ہر رات جیسے قیامت بن کے مجھ پہ گزرتی تھی۔ ایک دن میرا بڑا بھائی جو کچھ دن کے لیے دبئی سے آیا تھا مجھے لینے پہنچا۔ میں نے اسے دیکھا تو ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا اور میں بے اختیار رونے لگی۔ اس نے مجھے سینے سے لگا لیا اور کہا آبدہ میں تمہاری ہر غلطی معاف کرتا ہوں، تو میرے ساتھ دبئی چلو، سب کچھ بھول جاؤ اور نئی زندگی شروع کرو۔ میں اس کے ساتھ دبئی آ گئی جہاں میں نے اپنے پرانے دکھوں کو بھولنے کی کوشش شروع کی، لیکن وہ سب یادیں، وہ حادثے، وہ دکھ کبھی نہ کبھی میرے دل کے نہا خانوں سے جھانکتے ضرور ہیں، کیونکہ وہ میری زندگی کا ایسا حصہ ہیں جو کبھی مٹ نہیں سکتے۔